मोमिनीन इकराम सैयदुल जाकिरीन कारियुल कसायद मुसव्वर एगम सैयद जुरियत इमरान शिराजी जिक्र आले मोहम्मद बेल फर्मेसोल आप तो बाद जनाब जाकर सैयद आउन साबिर आबेल उन्हों तो बाद कारियुल कसायद जनाब जाकर हबीब रजा झटवी जाकरी दुनिया कसायद ने वेचे बहुत बड़ा नाम है जिक्र आले मोहम्मद बेल फर्मेसोल उन्हों तो बाद मुसव्वर एगम शबीर जनाब जाकर रजवान अब्बास क्यामत और उन्हों तो बाद जनाब जाकर इमरान हैदर जिक्र आले मोहम्मद बेल फर्मेसोल मुल्तान तो आया इमाम रजा सरकार दी जरी नाल मस्त है या तवीज है बीमार मोमिनीन कीते बे औलाद मोमिन कीत के जादू टोने दी काट कीते घर दी खैर बरकत कीते ए तवीज निहायत मुफीद है ये जेड़ा कुछ गिनवे ने मौला इमाम हुसैन दी आजादारी ते खर्च करे ने ही तवीज दा हदिया 20 रुपए वाला
ਵਾ ਖਲੀਫਾ ਉਤੇ ਹੀ ਵਬਨਾਉ ਵਾ ਵਾਰਸੇ ਇਲਮ ਹੀ ਇਲਮ ਅਵਲੀਨ ਵਲਾ ਖਰੀਆ میرے بعد مولا دے خوبصورت پیارے مداح خان تشریف فرمائیں. میں ہر ازادار ہر ذاکر دی عزت کردا مگر ذاکر من وہ چنگے لگدے جڑے دلوں ازادار ہوں. ساری زندگی امام حسین بادشاہ دے ممبر تے کھڑا ہے قرآن ہے آج تائی مشن حسین چ دو نمبر نہیں کی یا تو بندے کا ایمان نہ ہوئے عقیدہ نہ ہوئے سارا ایمان ہے عقیدہ ہے مہر لگتی ہیں تو بندے ذاکر بننے وہ خوش نصیب ہے ذاکر. ایک سوال کل حج ادا کیا گیا مجھے یہ بتاؤ جس اللہ کے گھر میں امام حسین مہمان تھا اس نے احرام کھول کر حج ملتوی کیا بتاؤ یہ مجھے بتاؤ کہ اس نے حج کیوں نہیں ادا کیا یہ بتاؤ مجھے یہ بتاؤ کہ حج کیوں نہیں ادا ہوا. بے دبر کا مجبور کر دیا پروگرام ہوئے تو مسدس دے دو وین دو جملے میں صاحب دے دو تعالی گا انا نبل بارا دور چلے اوی بارا مجھے چمن ایو دے لگی آج غریب مان کے پینا مت مل کا شام بھائی بیٹھی ہوئی میں بیڑا دبر کے قربان کروں اور مسلمان تیرا لگا جو کچھ نہیں ہر بندہ روکے ہر دادا روکے بابا چوکی دیر لگی قسمت خلیلی دنیا دی گنان کے لالے میں ہر کوئی عید کرے سی آدھی رہی ہے ویر میں مدینے علی زینب حوالا نے کمینے لوگ بین پردہ داری بے مدام مادا بیما بی بیا دے اسے بابا میں
क्यों बनी है? मैं तो तेरी मेहनत की थी, तू तो आई रोन वास्ते। कोई लंबी मजलिस का प्रोग्राम नहीं, असा मंजूरी वाले जाकर मोहर लगी सैंडी पिने भेड़ बिराम के दरवाजे थे ना अज तक मैं बंदे ना लैं तो मैं जिंदगी काम करना है। हम देखी मेरे हाल बंद में एक पढ़ दीवार से लिख वैसा की बात की पढ़ रहे आदि ये पढ़ नमाज भेड़ कली रह गई आदि ये मैं क्यों जाई मेरा बिना भी मेरे मरी मेरे रोवड़ी मैनू नहीं दे आदि ये अकबर दा बाबा एक मिनट चुप कर भाई। ए अल्लामे हुसैन बादशाह की कसम मैं दिलू आजाद आ रहा बनावट ना आई है तो ना कदा की थी तेरा कोई पत्थर तो दिल जेड़ा मैं अगला सुना लगा बाबा जी कुरान ने इसे ते हाथ रखी खड़ा जिथे मैं मजलिस पढ़ी इस तू अगा नहीं पढ़ सकया जितने मोमन बैठे हो रो बेशक नहीं मगर मेरी गल का जवाब दिया फिरा कितने आए बोलो 18 मैं बात प्यादा बिच बल्दी मां दे मां बहु साध अब्बास अब्बास क्या बात या तरी एक गल की बीबिया दिया तेनू पुत्रा वाग ओ पले दी रही ला भेड़ दवीर उधारे मैनू थी शबीर दी नहीं लगती परेशान पर्दा आवाज दे जवाब दे ओ भेड़ी दमा बाबा ओ भेड़ कली रह गई आई खाली रही बाबा पुत्र दिया जंगा डिठिए आधी दफर वे खाली रही बाबा नदफ छोड़ कर बला मैं डेख मेरा सर जख्मी है